बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दुरूदुस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबियना व हबीबना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मैं हूँ मोहम्मद इमरान सऊदी अरेबिया से। हज 2023 के हवाले से लेटेस्ट अपडेट लेकर आपकी खिदमत में आता रहता हूँ, लेकिन आज की वीडियो में ये जो हज गुज़र चुका है उसके हवाले से बहुत ही ज़रूरी मालूमात आपके साथ शेयर करने वाला हूँ और अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करने वाला हूँ, क्योंकि 3 दिन हम मीना में रहे थे। एक एक हाजी की हमने कंडीशन देखी थी, एक एक हाजी को हमने उनके कैंप तक मकतब तक छोड़ के आए थे। तो आज की वीडियो में आपको मुकम्मल डिटेल बताने वाला हूँ और उसके अलावा कुछ हिदायत आज की वीडियो में बताऊँगा कि जो नौजवान या जो ऐसे हजरात जो हज अभी कर सकते हैं तो उनको यही हिदायत करूँगा कि आप अभी हज कर लीजिए, और उसके अलावा जो एक्सपीरियंस है वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो जैसा कि हज के अयाम में सबसे पहले आप हुजाज को मीना में लेके जाया जाता है। मीना में ये होता है कि आपने वहाँ पे अपनी 5 नमाज़ें अदा करनी होती हैं। तो उसमें यह होता है कि मुकम्मल दिन ही आपका मीना में गुजरता है। तो आप वहाँ के इर्द गिर्द के रोड, वहाँ पे कैंप्स, और कोशिश ये करें कि आपका जो कैंप की लोकेशन है वो किसी व्हाट्सअप नंबर पे अपने पाकिस्तान में ही किसी को सेंड कर दीजिए, वो आपके पास महफूज हो जाएगी। तो हुजाज ने इस बार ये भी नहीं किया था। और उसके अलावा जो पढ़े लिखे हुजाज होते हैं, जिनको रास्ते भी मालूम होते हैं, उन हुजाज में भी ये बात थी कि उन्होंने कहा हम आसानी से इस रास्ते को ढूंढ लेंगे। अब हुआ क्या था, एक तो हज इस बार गर्म तरीन हज था, और उसके अलावा ये हज साल का, मतलब जो पिछले चंद सालों से हुजाज के ऊपर पाबंदी थी, हुजाज नहीं आ सकते थे, तो ये हज तादाद के हिसाब से भी सबसे बड़ा हज था। तो इसीलिए ऐसा हुआ कि आप मीना से अरफात चले गए। अरफात में भी आपको गाड़ियों पे, बसों पे ले जाया गया, आपके मकतब में वहाँ पे छोड़ दिया गया। तो वहाँ से फिर ये था कि हज की नमाज आपने अदा करनी थी। तो हुजाज जो है ना मस्जिद निमरा की तरफ गए, वहाँ पे जाके अपनी हज की नमाज अदा की, खुतबा हज का सुना। उसके बाद फिर वो अपने कैंपों में आए। उसके बाद असर की नमाज, मगरिब की नमाज, जब शाम हो गई तो उसके बाद हुजाज को अब मुजल्फा की तरफ रवाना कर दिया गया। अब हुआ यूं कि अरफात में भी इतना शदीद किस्म की गर्मी थी, तो उस शदीद किस्म की गर्मी में बहुत ही ज़्यादा हुजाज बीमार भी हुए, बेहोश भी हुए। पाकिस्तानी मिनिस्ट्री के एक बहुत ही अच्छे ओहदेदार जो कि वहाँ हालत एहराम में अरफात के अंदर वफ़ात पा चुके हैं। इसी तरह और भी बहुत सारे लोगों ने वहाँ पे वफ़ात पाई है, पाकिस्तान के भी, दूसरे ममालिक के भी। इस बार यह था कि उम्र की हद कोई भी नहीं थी, छोटी से छोटी उम्र के हुजाज भी आए हुए थे, बड़ी से बड़ी उम्र के हाजी भी आए हुए थे। तो बुज़ुर्ग लोगों का ये होता है कि वो इतनी ज़्यादा शदीद गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते, इतना ज़्यादा चल नहीं सकते। तो इस बार शदीद किस्म की गर्मी थी, टेम्परेचर 47, 48, 50 तक जा रहा था। और उसके अलावा सऊदी अरब की जो गर्मी होती है, इसमें यह होता है कि जब आप धूप में चल रहे होते हैं, आप कहीं और चलें, पाकिस्तान में या इंडिया, बांग्लादेश या किसी और ममालिक में, को पसीना आना शुरू हो जाता है और पसीने की वजह से आपके कपड़े भी भीग जाते हैं। पे ऐसा होता है कि जब आप चल रहे होते हैं तो आपको पसीना नहीं आता, बल्कि हवा के अंदर नमी ही नहीं होती, वो आपके पसीने को डायरेक्ट खींच रही होती है। इस तरह हवा आपकी बॉडी में से पसीने को, यानी कि नमी को, पानी को खींच रही होती है। उससे ये होता है कि आपका गला फौरन ही खुश्क हो जाता है, फिर आप ज़्यादा चल नहीं सकते। तो इसलिए मैंने यही बताया था, आज से पहले भी मेरी यही वीडियोस थी कि पानी अपने साथ रखिएगा, पानी बार बार अपने सर पे डालिएगा, और बार बार जो है ना आपने धूप में और इन चीज़ों में नहीं चलना। लेकिन सऊदी हुकूमत ने भी बहुत ही अच्छे इंतजाम किए हुए थे। उन्होंने हर रास्ते पे वो जो पानी की फुहार निकल रही थी वो लगाए हुए थे, और उसके अलावा और भी बहुत अच्छे अच्छे इंतजाम थे। तो हुजाज जब अरफात से मीना में आए, मीना में आके तो हुजाज को पहले तो ये हुआ कि तमाम तर रास्ते बंद थे, डायरेक्ट वही रास्ते खुले थे जिनमें सीधा वो जमरात की तरफ जा रहे थे। जमरात से कंकरी मार के जब वो हुजाज अपने कैंपों की तरफ वापस आए, या तो वो रास्ता भूल चुके थे, या ऐसा था कि उन्होंने जो छुड़ते थे उन्होंने यही कहा कि इस रास्ते पे चले जाए, इस रास्ते पे चले जाए, पाकिस्तान इधर चले जाए। तो उनको ये नहीं बताया गया कि आपके कैंप कौन सी साइड पे हैं या कौन सी रोड पे आपको उतरना चाहिए। तो वहाँ से हुजाज बहुत ही ज़्यादा भटके, शदीद किस्म का रश था कि हुजाज हमारी आंखों के सामने जो है ना बेहोश हो रहे थे, वो चल नहीं सकते थे, उनके पाँव पे छाले बन चुके थे। लेकिन हमने फिर यही किया कि हुजाज को बिठाया, पानी पिलाया, उनको जो है ना
صبر دلائی کہ اب آپ کا کیمپ قریب آ چکا ہے یا یہ آپ کے کیمپ کی لوکیشن ہے، آپ ٹینشن نہ لیں۔ اسی طرح ہی حجاج کو بہت ہی مشکل ہوئی پہلے دن، اور بہت ہی مشکل سے انہوں نے اپنے کیمپ ڈھونڈے، اپنا راستے ڈھونڈے، اور اپنے جو ہے نا وہ کیمپ تک پہنچے، جا کے انہوں نے ریسٹ کی۔ اور حج کے جب اگلا دن مطلب انہوں نے کنکریاں مارنے جانا تھا، پھر تمام تر راستے کھل چکے تھے، پھر وہ آسانی کے ساتھ جا کے کنکریاں انہوں نے ماری اور تمام تر چیزیں ہیں۔ یہاں پہ ایک ضروری چیز میں آئیڈینٹیفائی کرنا چاہتا ہوں کہ جب ہمارے والدین بوڑھے ہو جاتے ہیں یا کچھ ایسا ہوتا ہے یا وہ جو ہے نا ریٹائر ہو جاتے ہیں تو پھر کہتے ہیں چلے جی اب حج کر لیتے ہیں، تو تب یہ ہوتا ہے کہ والدین کو، ماں کو اور باپ کو حج کا ویزا لے کے آپ بھیج دیتے ہیں کہ بس وہاں پہ لوگ دیکھ لیں گے۔ یہ جو آپ کے ساتھ معاونین حج آئے تھے وہ بھی سرکاری عہدوں سے، سرکاری جابس تھی ان کی، تو ان کو اتنا زیادہ عادت نہیں تھی کسی کی خدمت کرنے کی یا کسی کی جو ہے نا دیکھ بھال کرنے کی، تو ان کو تو بھیجا یہی گیا تھا کہ جا کے آپ نے خدمت کرنی ہے، دیکھ بھال کرنی ہے۔ وہ یہ تھا کہ بس اپنی دیکھ بھال یا اپنے راستے اور اپنی چیزیں دیکھ رہے تھے۔ لیکن آپ کا یہ ہے کہ آپ یا تو والدین کے ساتھ بیٹا ہے، بیٹی ہے، یا ان کا کوئی اپنا عزیز جو کہ ان کو کیری کر سکے، ان کو ساتھ چل سکے، وہ ان کے لیے بہتر ہوتا ہے۔ کوئی بھی اتنی زیادہ کسی کی حفاظت نہیں کرتا کہ اس کو ساتھ لے کے جائے، راستے دکھائے، ایک ایک چیز کرے یا ویل چیئر چلائے۔ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہم چلو ٹھیک ہے، ہم خدمت کرتے ہیں، حاجیوں کو ان کے کیمپ تک چھوڑ کے آتے ہیں، یا جو ہے نا راستہ بھولے ہوتے ہیں تو ان کو بتا دیتے ہیں۔ لیکن وہ ایک دن، 2 دن، 3 دن آپ کو روز جو ہے نا کوئی نہیں ملے گا، یا روز وہاں پہ والنٹیئرز موجود نہیں ہوتے، تو اس لیے آپ نے کوشش یہ کرنی ہے، میری یہی ہدایت ہے کہ آپ جوانی میں ہی حج کریں، اور والدین کے ساتھ بیٹے کو، بیٹی کو یا کسی عزیز رشتہ دار کو ساتھ آنا چاہیے جو ان کی حفاظت کر سکے۔ الحمدللہ سے اللہ پاک نے ہمیں یہ اس بار موقع دیا ہے، اور یہی دعا ہے، حاجیوں سے بھی ہم نے یہی دعا کروائی ہے کہ اللہ پاک جو ہے نا ہمارے لیے آسانیاں فرمائے، ہمارے گھر والوں کے لیے، والدین کے لیے، اور ہماری تمام تر مشکلات، پریشانیاں آسان فرمائے۔ تو ہم نے حجاج کی الحمدللہ جتنا تر ہو سکی ہے خدمت کی ہے، نہ تو ہم نے کسی حاجی سے کوئی 1 ریال لیا ہے، نہ ہم نے کسی منسٹری سے ریال لیا ہے، ہم نے صرف حجاج سے دعائیں لی ہیں، اور آپ کی انہی دعاؤں کی وجہ سے وہ جو آپ ریال دیتے یا 10 ریال، 20 ریال، 100 ریال، وہ 10 دنوں میں، مہینے میں، سال میں ختم ہو جانا ہے، لیکن آپ کی دعا ہمارے ساتھ ہماری پوری زندگی ساتھ رہے گی۔ ہماری زندگی میں جو بڑی بڑی مصیبتیں ہیں اور بڑی بڑی بلائیں ہیں وہ انشاءاللہ ٹل جائیں گی۔ تو اسی لیے آپ حجاج سے یہی گزارش ہے کہ ہمارے لیے ہمیشہ دعا کرتے رہا کریں، اور میری بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ آپ حجاج کے لیے جتنا تر آسانیاں پیدا کر سکوں، پیدا کرتا رہوں گا۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب لازمی کر لیجئے، تاکہ لیٹسٹ آنے والی جو بھی اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ سب سے پہلے آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعا میں شامل رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔